जंग हो सकती है, किसी भी वक्त इजराइल हमला कर सकता है। तो ईरानी जनरल्स हैं वो बंकर्स के अंदर इस वक्त मौजूद हैं। और दूसरी तरफ गजा के हवाले से सूरत हाल क्या है, इस अजम्पशन को बहुत ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है कि ये सीज फायर जो है वो आगे चलेगा। और जेडी वैंस इजराइल पहुंचे हैं, उनकी ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर के साथ, और जेडी वैंस ने ये बात की है कि सीज फायर जो है वो आगे चलेगा। तो मैं आपको बता दूं कि अगर ये सीज फायर आगे चलेगा तो ये बात जहन में रख लें कि ये जो प्रोजेक्ट इजराइल है ये फारिग हो गया है, क्योंकि जो इसका फॉल आउट आने वाला है, अब आप देखिए इजराइल सीज फायर के बावजूद सीज फायर पर इंप्लीमेंटेशन करने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? मतलब सिविलियंस को मारकर इजराइल कौन सी बर्तरी है, कौन सी विक्ट्री है जो वो हासिल करना चाहता है। तो अगर ये सीज फायर, यानी पहली बात तो यह है कि अमेरिका अब ये बात क्यों करने लग गया है, तो ये इस बात का सबूत है कि एक नई रियलिटी वाकईतन जन्म ले चुकी है और वो आहिस्ता आहिस्ता जब वो गलबा पा रही है। और उसकी सबसे बड़ी जो चीज है वो खुद अमेरिका के अंदर चलने वाली तहरीक है और अमेरिका के इंटरेस्ट हैं। और ये बात है कि अमेरिका को अब मजीद इन जंगों को फंड नहीं करना चाहिए। और खासकर जो मिडिल ईस्ट के कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये तो इतने डेंजरस हैं अमेरिकन इंटरेस्ट के लिए कि इसमें एक बार फिर ड्रैग हो जाए तो फिर सालों तक हो जाए। 2 साल तक इतना फ्री हैंड देने के बावजूद कुछ डिसाइसिव ना अमेरिका अचीव कर सका है ना इजराइल अचीव कर सका है। वो कहते थे कि हमास को निस्तो नबूद कर देंगे, आखिर में उसी हमास के साथ मुआहिदा किया है और 30,000 फाइटर्स, और इसलिए मैक्रोन ने कहा कि इजराइल की जंग हार चुका है। तो ये उस नई रियलिटी का इजहार है। देखें, जाहिर है अमेरिका ये थोड़ी आकर कहेगा कि हम इजराइल से पीछे हट रहे हैं, या वो हमास के हवाले से या फलस्तीनियों के हवाले से कोई एक सॉफ्ट एक जो पोजीशन है वो थोड़ी लेगा। उसका लहजा, उसकी लैंग्वेज और उसकी सपोर्ट और उसकी अनकंडीशनल सपोर्ट इजराइल के लिए वैसे ही वो शो जरूर करेगा। लेकिन अब उसका ये बार बार कहना कि हम सीज फायर को आगे बढ़ाएंगे, जो कि ज़ाहिर नेतन्याहू नहीं चाहता, नेतन्याहू इस सूरत हाल से खुश नहीं है, इसलिए वो बार बार बॉम्बिंग कर रहा है। तो फिर अमेरिका क्यों मजबूर हो रहा है, ये असल रियलिटी है। तो इसके ऊपर इसकी बहुत सारे डायमेंशंस हैं कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं, और इस अजम्पशन में कि सीज फायर आगे बढ़ेगा, क्या कोई और जंग पनप रही है। और जैसे ईरान से खबर आ रही है और जो रीजनल अब इंटेलिजेंस चीफ्स हैं वो नेतन्याहू के साथ मिलना शुरू हो गए हैं। तो क्या हो रहा है रीजन के अंदर और फलस्तीन का, यानी आगे क्या होगा फिर अगर सीज फायर होल्ड होना है तो फिर क्या रिकंस्ट्रक्शन होगी, फलस्तीन रियासत बनेगी, मामलात किस तरफ जाएंगे। तो ये आपके सामने रखें। कनाडा ने कहा है कि नेतन्याहू को हम गिरफ्तार करेंगे। कनाडा की जानिब से बात सामने आ रही है कि नेतन्याहू को गिरफ्तार करेंगे। और एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है इजराइल के अंदर, और इसलिए यानी नेतन्याहू जो जंगबंदी नहीं चाहता उसकी एक बड़ी वजह यह भी है, ये बहुत बड़ी वजह है जिससे नेतन्याहू बच नहीं सकता, वो है अक्टूबर 7 का दिन। अक्टूबर 7 को जो अटैक हुआ उस पर इजराइल में सबसे बड़ा सवाल यह है कि यह कैसे हो गया। यानी 24 और तो गाजा के ऊपर जो सर्विलेंस होती है, और बहुत सारी रिपोर्ट्स ये बता चुकी हैं कि इजराइल ने खुद अपने लोगों को जो है वो मारा है। उस दिन 1200 लोग मारे गए हैं, और उसमें ये बात मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में ये साबित, और गैलेंट ने खुद कहा कि हमने हनीबाल जो डायरेक्टिव है वो इस्तेमाल किए, अपने लोगों को मारा। तो ये सबसे बड़ा सवाल है वहां पर कि इसकी एक स्टेट लेवल के ऊपर एक कंप्रीहेंसिव इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि उस दिन क्या हुआ, क्या नेतन्याहू को पता था। देखिए, उनके इतने सैकड़ों लोग हैं ना, और उनके अपने लोगों ने मारे हैं, तो क्या नेतन्याहू को पता था यह हमला होने वाला है और उसने जानबूझकर यह हमला होने दिया? ये इजराइल का सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन ये सवाल दबा हुआ है, कोने में है। क्यों? क्योंकि जंग जारी है। जो ही ये रुकेगी तो ये सबसे पहले ये वो सवाल होगा जो उठकर सामने आएगा कि अब इसके ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन करवाई जाए। तो ये वो अहम तरीन चीज है जिससे नेतन्याहू जब वो बार बार भागता है। लेकिन ये जो इन्होंने जेनोसाइड की है, और ये जो खुद इजराइल के अंदर से सवाल उठ रहा है कि उस दिन क्या हुआ, ये इजराइल का जब पीछा नहीं छोड़ेगी, और ये जेनोसाइड जब उनका पीछा नहीं छोड़ने वाली है। तो ये सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी तरफ वेनेजुएला और कोलंबिया, उनका मामला संगीन तरीन होता चला जा रहा है। कोलंबिया के सदर ने कहा है कि अमेरिका जो है वो इन्वेड करने जा रहा है वेनेजुएला को। दूसरी तरफ नाज़रीन, इस थर्सडे को ये खबर सामने आ रही है कि यूरोप एक बड़ा फैसला कर सकता है। जो रशियन $300 बिलियन हैं वो यूक्रेन के हवाले कर, उनमें से 50% या 30% पैसा जो है वो पहली इंस्टॉलमेंट में यूक्रेन के हवाले करने पर फैसला इस थर्सडे को जब हो सकता है। तो ये इस वर्ल्ड ऑर्डर के आप कहने के उस ताबूत में आखिरी कील साबित होगा अगर ये पैसा इन्होंने रशिया के ऊपर इस्तेमाल किया, क्योंकि ये प्योर थेफ्ट है, ये चोरी है, और इतने बड़े स्केल के ऊपर चोरी है। और रशिया इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा, इस बात को कबूल नहीं करेगा उनका पैसा उनके खिलाफ इस्तेमाल किया जाए जंग में। ये तो इस वर्ल्ड ऑर्डर में आखिरी कील साबित होगा। और फिर मुझे बताइए, दुनिया का कौन सा मुल्क है जो यूरोप में पैसा रखेगा? दुनिया का कौन सा मुल्क है जो यूरोप में जब पैसा जाकर रखेगा? तो ये तो बिल्कुल इस ऑर्डर की जो रही सही कसर है ना, दरारें वैसे पड़ी हुई हैं, तो ये इसका एक आखिरी कील जब साबित होगा। तो ये तमाम सूरत हाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। ईरान से पहले मैं जो खबर है आपके साथ शेयर करता हूं। पीपी एस्कोबार, ये एक बड़े इंटरनेशनल जर्नलिस्ट हैं, और इन्होंने ये कहा है कि
ईरान के इस वक्त जो जनरल्स हैं, कमांडर्स हैं, वो बंकर्स में हैं। वाई? क्योंकि उनको ये इंफॉर्मेशन है और वो ये समझ रहे हैं कि किसी भी वक्त इजराइल का हमला हो सकता है और वो बंकर्स के अंदर ही रहेंगे आने वाले टाइम के अंदर, ठीक है ना। यानी ऐसा नहीं कि अगले घंटों में हमला होने जा रहा है इसलिए वो बंकर्स में चले गए। वो ये समझ रहे हैं कि भाई किसी भी वक्त हो सकता है, तो आने वाले दिन और हफ्ते वो अपनी इस अंदाज के अंदर जब वो एहतियात कर रहे हैं और इस अंदाज में वो तैयार बैठे हुए हैं। तो इन्होंने बताया कि वो ईरान विजिट करने जा रहे थे, एक कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी, बड़ी अहम तरीन कॉन्फ्रेंस यूएस और ईरान के रिलेशंस के हवाले से। वो कॉन्फ्रेंस जो है वो कैंसिल हो गई है। वाई? ड्यू टू द वॉर। तो वो बताते हैं कि ये कॉन्फ्रेंस कैंसिल हो गई। वाई? रीजन क्या है? वॉर कंडीशंस, जंग की वजह से। और आईआरजीसी के सोर्स ने उनको बताया है कि ऑल द सीनियर कमांडर्स आर करंटली इन द बंकर्स इन एंटीसिपेशन ऑफ द वॉर, सो द कंडीशंस ओवरऑल कुड नॉट बी मोर सीरियस। इससे ज्यादा एक संजीदा और सीरियस सूरत हाल हो नहीं सकती जो इस वक्त है। बिल्कुल कमांडर जो है वो बंकर्स में बैठे हुए हैं इस वक्त। और इस सारी सूरत हाल का डायरेक्ट कनेक्शन उस बात से भी है जो अली लरजानी मॉस्को गए हैं और इन पर्सन जाकर जो खत है वो प्यूटन के हवाले किया है। यानी मैसेज है ना, तो भेजा जा सकता है, वैसे भी भेजा जा सकता है, लेकिन इन पर्सन जाकर उन्होंने सुप्रीम लीडर का खत जो है वो प्यूटन के हवाले किया है और फिर सुप्रीम लीडर की स्टेटमेंट्स आना कि हमला हुआ तो मैसेज जवाब देंगे। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है जो ईरान से आ रही है। बस एक जंग है जो पनप रही है और एक तूफान है, और ये कभी भी किसी भी रात किसी भी वक्त जब शुरू हो सकता है। अब मैं अल जजीरा की रिपोर्ट्स आपके साथ शेयर करता हूं। एक रिपोर्ट मैं आपसे शेयर करता हूं मौजूदा सिनेरियो को, गजा के सीज फायर को समझने के लिए और इसकी दो डिफरेंट डायमेंशंस को समझने के लिए। देखिए, एक तरफ वो इजरायली रिकॉर्ड्स हैं, इजरायली इरादे हैं और वो जेनोसाइडल माइंडसेट है और जो सिस्टमैटिक डिस्ट्रक्शन उन्होंने गजा की है, अब वो क्या वहां पर रिकंस्ट्रक्शन होने देंगे? वो फलस्तीनियों को जिस तरह से डीह्यूमनाइज करते रहे हैं उनको रियासत देंगे? और फिर जो डीप रूटेड ज़ायनिस्ट की जो सोच है, तो यहां पर मीनिंगफुल तो अमन वो कभी भी नहीं करेंगे। तो एक तो ये चीज है, लेकिन दूसरी तरफ ये रियलिटी के अब दुनिया बदल रही है, रीजन की अपनी बहुत सारी मजबूरियां हैं, खुद अमेरिका की बहुत सारी मजबूरियां हैं और फिल वक्त सबको ये सूट कर रहा है कि ठीक है यहां पर कोई सोल्यूशन भी ना किया जाए लेकिन सीज फायर को थोड़ा सा आगे बढ़ाया जाए। देखा, ट्रंप है ना, उसके और बहुत सारे काम है, तो 9 महीने उसने दे दिए इसराइल को और इसराइल उसमें कुछ भी डिसाइसिव अचीव नहीं कर सका और ना ही उसने करना था। अब उसने इनफ टाइम दे दिया है। अब चूंकि आगे मिड टर्म इलेक्शंस वहां पर आने हैं, उसने कुछ परफॉर्मेंस भी दिखानी है, बाकी दुनिया के मामलात हैं, खुद एम्पायर इस वक्त ऑन डिक्लाइन है, चाइना के साथ फटा है, तो बाकी बहुत सारे मामलात निपटाने हैं और जैसे सऊदी अरेबिया के साथ डिफेंस डील करनी है। अब इस तरह की बहुत सारी चीजें जो करनी है, तो इनफ टाइम दे दिया है। ठीक है, फलस्तीन रियासत भी ना बने लेकिन इसको फिलहाल पॉज कर दिया जाए। तो दूसरी डायमेंशन ये है, अ न्यू ऑर्डर इज बीइंग इंपोज्ड ऑन द पैलेस्टीनियंस, हाउ डू वी कन्फ्रंट इट? एक नया ऑर्डर फलस्तीनियों पर इंपोज करने की जब कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि ये जो सूरत हाल हमारे सामने अनफोल्ड हो रही है, एक इसकी दो डायमेंशंस हैं। और पहली डायमेंशन ये है कि एक अंदाज में ये बड़ी ही क्वाइट, खामोश, प्रैग्मेटिक और रीजनल है, ठीक है ना, इलाकाई सतह के ऊपर जो चीजें हो रही हैं। द अदर साइड जो इसकी है मौजूदा सूरत हाल की, वो बहुत लाउड है, वो बहुत मॉरल है और वो बहुत ग्लोबल है, ठीक है ना। यानी एक ये है कि कैपिटल्स में मुलाकातें हो रही हैं, जो राब्ते आपस में हो रहे हैं, जो हुकूमतें आपस में चीजें तय कर रही हैं। एक डायमेंशन वो है जिसमें वो देख रहे हैं कि भाई फलस्तीन के साथ हम क्या खड़े हो सकते हैं, अपने इंटरेस्ट को देखो। दूसरी तरफ दुनिया खड़ी हुई है, बहुत लाउड, खुलकर वो अपना इजहार कर रही है कि वो किसके साइड के ऊपर खड़े हैं और मॉरल क्वेश्चन जो है वो उठा रही है। लेकिन दूसरी साइड में तो कोई मॉरल क्वेश्चन नहीं है। अभी जाकर उन्होंने मुलाकात कर ली नेतन्याहू के साथ, एक ऐसा बंदा जिसकी जो है वो वारंट्स निकले हुए हैं, उसके साथ जाकर मुलाकात कर ली और मिस्र के सदर ने इन्विटेशन भी भेजा नेतन्याहू को और खुफिया भी मुलाकातें होती रही। तो एक साइड वो है, लेकिन दूसरी साइड ये है। अच्छा, आगे चलिए। तो पहली साइड के अंदर जो मुलाकातें हैं वो बिहाइंड द क्लोज डोर्स हो रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं, फैसले हो रहे हैं, डिप्लोमेट्स आपस में मिल रहे हैं, इंटेलिजेंस सर्विसेज जो है वो एक दूसरे के साथ बातचीत कर रही हैं, पॉलिटिकल वेटरन्स जो हैं मिडिल ईस्ट के वो फैसले कर रहे हैं, डिस्कशंस कर रहे हैं। जो सेकंड साइड है दैट इज आउटरेज एंड सॉलिडारिटी, खुलकर दुनिया फलस्तीन के साथ खड़ी है। द ओनली डिसेंट ह्यूमन रिस्पॉन्स टू द हॉरर, वो खुलकर इस हॉरर के ऊपर जब अपना रिस्पॉन्स दे रहे हैं। द फर्स्ट जो है दैट इज स्केचिंग अ न्यू मैप ऑफ द पावर, मिडिल ईस्ट में पावर का एक नया नक्शा जो है वो इमर्ज कर रहा है। द सेकेंड स्पीक्स ऑफ बिट्रेयल एंड मिसट्रस्ट, जो दूसरी साइड है वो ये बात कर रही है कि यहां पर मिसट्रस्ट है और बिट्रेयल हुआ है और आगे हो सकता है, ठीक है ना। यानी जो डिप्लोमेट्स, सियासतदान, जो कैपिटल्स में बातें हो रही हैं, जो इंटेलिजेंस, जैसे इजिप्शियन इंटेलिजेंस वहां पर जाकर मिले, तो वो ये नहीं डिस्कस कर रहे
کہ مورل کویشچن کیا ہے، فلسطینیوں کی سپورٹ، ان کے لیے ریلیف، اکاؤنٹیبلٹی، بٹریل، ٹرسٹ، وہ یہ نہیں ڈسکس کر رہے ہیں، وہ کچھ اور ڈسکس کر رہے ہیں اور اس ڈائریکشن میں معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ دو چیزیں پیرالل چل رہی ہیں. وہ اپنے مطابق معاملات کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں یہ ڈسکس نہیں ہو رہا کہ جو ہو گیا اس کا کیا کرنا ہے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی، فلسطینیوں کو انصاف دینا ہے، وہ چیزیں. ٹھیک ہے وہ، لیکن جو دوسری طرف ایک بڑی فورس ایمرج کر گئی ہے وہ یہ مورل اور گلوبل سولیڈیرٹی ہے، اور وہ پش کر رہے ہیں کہ اس ڈائریکشن میں معاملات جو آگے بڑھنے چاہیے. اور وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ بٹریل اور مسٹرسٹ ہے. اور لیکن اس سب کے درمیان جو ریجنل کیپٹلز ہیں، خطے کے جو دارالحکومت ہیں، وہاں سے ایک کنکلوژن جو ہے وہ اس ساری صورتحال میں نکالا جا سکتا ہے. اور وہ کیا کنکلوژن ہے؟ یہ سارے کیپٹلز کیا سمجھ رہے ہیں کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیٹ از کہ the war in Gaza is over. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. الجزیرہ لکھ رہا ہے کہ ریجنل کیپٹلز یہ نتیجہ نکال رہے ہیں کہ جنگ ختم ہو چکی ہے، اب اسرائیل کو دوبارہ موقع نہیں دیا جائے گا فل سکیل اگریشن کا. ناٹ اونلی ملٹریلی، صرف ملٹریلی جنگ ختم نہیں ہوئی، مطلب ملٹریلی بھی ہو گئی ہے، بلکہ اب پولیٹیکل پیراڈائم جو ہے وہ بھی دیکھا جا رہا ہے. دا ایگریمنٹ مارکس اے پوائنٹ آف نو ریٹرن. تو کیپٹلز جو نتیجہ نکال رہے ہیں، مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس جو نتیجہ نکال رہے ہیں، ان کی فائنڈنگ یہ ہے کہ یہ جو ایگریمنٹ ہو گیا ہے دس از پوائنٹ آف نو ریٹرن. اب اس کو توڑ کر فل سکیل اگریشن نہیں ہو پائے گا. تو دیکھیے یہ والی اسمپشن جو ہے وہ اس طرح سے تقویت پا رہی ہے کہ دوبارہ اسرائیل حملہ نہیں کر سکے گا. لیکن دوسری طرف مسٹرسٹ، بٹریل، اسرائیل کا ریکارڈ، اکاؤنٹیبلٹی، وہ ساری چیزیں، یہ نہ ہی اکاؤنٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، یہ نہ ہی فلسطینیوں کو ان کے ساتھ جو ہوا ہے اس کی کوئی بات کر رہے ہیں، یہ مڈل ایسٹ میں نیا نقشہ کھینچنے کی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اور اپنے انٹرسٹ کے مطابق معاملات کو آگے بڑھانے کی جو بات کر رہے ہیں. سو جو کچھ ہمارے سامنے انفولڈ ہو رہا ہے یہ ایک ٹروس نہیں ہے بلکہ یہ ایک ری آرڈرنگ ہے. اب یہ لائن سنیے گا، غزہ کی جو کیٹاسٹروفی ہے، غزہ میں جو تباہی مچائی گئی ہے، اس نے ایک ایسے فال آؤٹ کو ٹریگر کر دیا ہے جو کہ آئے گا فار بیونڈ اٹس بارڈرز، جو غزہ سے کہیں دور، یعنی اس کے اثرات ہر طرف ہوں گے اور ریچنگ ڈیپ انسائیڈ اسرائیل بھی. اس کے اثرات اسرائیل کے اوپر ہوں گے اور باقی دنیا کے اوپر ہوں گے اور ریجن کے اوپر ہوں گے، اور جو فلسطینی پالیٹکس ہے وہ بھی پوری طرح سے ری شیپ ہو جائے گی. اینڈ ری ڈیفائننگ واٹ ریجنل اسٹیبلٹی ول مین فار ایئرس ٹو کم. اور اس جنگ نے، اس جاریت نے یہ بھی فیصلہ کر دیا ہے کہ جس چیز کو آپ ریجنل اسٹیبلٹی کہتے ہیں، جس ڈائریکشن میں سارے معاملات چل رہے ہوتے ہیں، ہر کوئی اسی ڈائریکشن میں موو کر رہا ہوتا ہے کہ ریجنل اسٹیبلٹی ہم نے کرنی ہے. تو ریجنل اسٹیبلٹی اٹ سیلف کیا ہے، کس ڈائریکشن میں جائیں گے تو ریجنل اسٹیبلٹی اچیو ہوگی، تو یہ اس جنگ نے ثابت کیا ہے. اور وہ یہ ثابت کیا ہے کہ فلسطینی سولوشن کی طرف جائیں گے تو ریجنل اسٹیبلٹی حاصل ہوگی. تو وہ ساری چیزوں کو اس نے ری شیپ کر دیا، ری ڈیفائن کر دیا. تو یہ ایک صورتحال ہوگی. اب اسی تناظر میں ہیرڈز نے کیا لکھا ہے؟ ٹرمپ ٹائٹ کنٹرول اوور ہز ایمبیگوس گازا ڈیل ہیز نیتنیاہو اسپائرلنگ. ڈیل جو ہے وہ ویگ ہے، اس کو ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے اور اسرائیل ایکسپلائٹ کر رہا ہے، لیکن ٹرمپ جو ہے وہ اس کو کنٹرول اپنا ٹائٹ کر رہا ہے نیتنیاہو کے اوپر کہ وہ اس کو کمپلیٹلی سبوٹاج نہ کر سکے. یہ دیکھنا، یہ اسمپشن ہے اور یہ بات ہے جو آگے بڑھ رہی ہے مڈل ایسٹ میں، اس طرح سے اس کو بیان کیا جا رہا ہے. پھر ہیرڈز نے ایک اور ہیڈ لائن لکھی ہے، حماس از ناٹ گوئنگ اینی ویئر. حماس کہیں نہیں ہے، وہ وہیں پر موجود ہے، وہ کہیں جانے والی نہیں ہے. اور دا ریالٹی از فیسنگ ٹرمپ اینڈ نیتنیاہو ان پوسٹ وار غزہ. تو دیکھیں نا، حماس کو نیست و نابود کرنے کا سب سے بنیادی گول تھا اور اس میں یہ برے طریقے سے فیل ہوئے ہیں. تو یہ وہ نئی ریالٹی ہے کہ حماس 2 سال کی سارے دیکھیں یہ جینوسائیڈ جو ہے نا، یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہوتا، یہ روز روز نہیں الاؤ کیا جا سکتا. 2 سالوں میں بہت بڑا غرق ہو گیا ہے، اس کا فال آؤٹ ابھی آنا ہے. اور امریکہ جیسے ملک میں اسرائیلی لابی چیلنج ہو گئی، اور یہ اسرائیلی جہاں جاتے ہیں دنیا میں منہ چھپاتے جب وہ پھر رہے ہیں. ابھی یو کے نے ان کی فٹ بال جو ٹیم ہے اس کے فینس کو بین کیا ہوا ہے. سوچ سکتے تھے کہ برطانیہ میں یہ ہوگا، تو کیوں ہو رہا ہے؟ تو ویسٹ ابھی بھی پوری کوشش کر رہا ہے اس پروجیکٹ کو بچانے کے لیے. لیکن میں آپ کو بتا دوں، اگر یہ سیز فائر آگے بڑھتا ہے تو یہ خود اس مجبوری کا اظہار ہے، اس نئی ریالٹی کا اظہار ہے کہ ویسٹ اور امریکہ اور یورپ کیوں مجبور ہوئے اس پروجیکٹ کو، جو ہر وقت یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ لمٹ لیس ہے، وہ ان ریسٹرکٹڈ ہے. تو اس کو لگام ڈالنے پر وہ کیوں مجبور ہوئے؟ تو یہ جو اس کو لگام ڈالنا ہے، جو ان کو اپنی مجبوری میں کرنا پڑ رہا ہے، اور اس وجہ سے کہ اسرائیل ڈیسائسولی کچھ اچیو نہیں کر سکا، یہ اس پروجیکٹ کو اس کے انجام کی طرف جو ہے وہ لے کر جائے گا. سو اب جے ڈی وینس نے وہاں پر پریس کانفرنس کی ہے، ساتھ سٹیو وٹکاف تھے، ساتھ جب جیرڈ کشنر تھے. تو انہوں نے کہا گازا ٹروس ایکسیڈنگ ایکسپیکٹیشنز یو ایس ایز. اور الجزیرہ نے لکھا ہے ڈسپائٹ اسرائیلی وائلیشنز، یعنی آن گراؤنڈ وائلیشنز ہو رہی ہیں، لیکن امریکہ کیا کہہ رہا ہے؟
غزہ کا جو ٹروس ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، یہ اسٹیو وٹکوف نے کہا. اور جے ڈی وینس رپورٹڈلی اس بات کو انشور کر رہا ہے کہ نیتنیاہو ڈز ناٹ وائلیٹ غزہ سیز فائر. اب یہ دیکھیں ہیرڈز یہ ہیڈ لائن لگا رہا ہے، پورا مڈل ایسٹ امریکن میڈیا، یورپین میڈیا یہ ہیڈ لائنز لگا رہا ہے کہ امریکہ اس بات کو انشور کر رہا ہے کہ سیز فائر آگے بڑھے. اور پھر جے ڈی وینس نے ایک بڑی بات کی، کہتا ہے مطلب جس کو اسرائیل ایشو بنا رہا تھا کہ یہ باڈیز واپس نہیں کر رہے ہیں، ہم حملہ کریں گے، تو کل ٹرمپ نے کہا کہ وہ رفح میں جو اٹیک ہوا وہ حماس نے نہیں کیا. ابھی جے ڈی وینس اسرائیل میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے کہ یہ جو باڈیز ہیں یہ نکالنا آسان نہیں ہے، تو ہمیں تھوڑا پیشنس کرنا ہوگا. یعنی جو حماس کا نقطہ نظر ہے وہ اسرائیل میں کھڑے ہو کر بیان کر رہا ہے. تو اس طرح کی سٹیٹمنٹس کے اوپر اس ازمپشن کو اہمیت دی جا رہی ہے، اس کو زیادہ تقویت مل رہی ہے کہ امریکہ اس مجبوری میں ہے کہ وہ سیز فائر کو آگے بڑھائے. مثال کے طور پہ یہ بہت بڑے جرنلسٹ ہیں اسرائیل کے، اور یہ بڑے زبردست جرنلسٹ ہیں، انہوں نے پوری اس جارحیت کے درمیان اسرائیل پر بہت سخت تنقید کی ہے، فلسطینیوں کو سپورٹ کی ہے، اس کو جینوسائیڈ ڈکلیئر کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ امن کا ایک ہی راستہ ہے وہ فلسطینی ریاست ہے. انہوں نے آج یہ بات کی، اور یہ بار بار کہتے رہے ہیں کہ جب تک امریکنز نہیں روکیں گے اسرائیل نہیں رکے گا، اور بار بار یہ کہتے رہے ہیں کہ امریکنز کا بھی کوئی موڈ نہیں ہے. آج انہوں نے کیا لکھا ہے؟ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس ول ناٹ الاؤ نیتنیاہو ٹو سبوٹاج غزہ ٹروس ایگریمنٹ. یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اب الاؤ نہیں کرنے جا رہا نیتنیاہو کو اس ایگریمنٹ کو سبوٹاج کرنے کے لیے. کریٹیسزم اسرائیل کے اوپر بڑھ رہا ہے کہ وہ رفح کراسنگ کو کھولے، اور 900 ٹرکس ابھی تک داخل ہوئے ہیں 10 اکتوبر سے ابھی تک، اور روزانہ 600 ہونے تھے، لیکن ان 12 دنوں کے اندر صرف 900 ٹرکس جب داخل ہوئے ہیں، یعنی 100 سے بھی پر ڈے کم، جو کہ پر ڈے جب 600 داخل ہونا تھا، تو ابھی بھی ریسٹرکٹ کر رہا ہے. اچھا، تو یہ آگے لکھتے ہیں کہ نیتنیاہو صرف یہ انٹری پوائنٹس فلی تب کھولے گا جب امریکہ کا جو ہے وہ پریشر آئے گا، اور مچ ڈیپینڈز آن امریکنز، یہ سب امریکنز کے اوپر ڈیپینڈ ہے کیونکہ وہی فنڈ کر رہے ہیں اس کو. تو نیتنیاہو رائٹ ناؤ اس وقت، لیکن نیتنیاہو جو ہے اس کے پاس ڈز ناٹ ہیو مچ فریڈم ٹو ڈو وٹ ایور ہی وانٹس. اس کے ہاتھ انہوں نے باندھ دیے. یہ اب وہ جرنلسٹ لکھ رہے ہیں، نوٹنگ کہ یہ جو ہائی لیول یو ایس ڈیلیگیشن اسرائیل میں ہے وہ یہاں پر پریشر اپلائی کرنے کے لیے آیا ہے، اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے آیا ہے کہ نیتنیاہو اس میں کوئی ہینکی پھینکی جو نہ کرے. دیکھیں یہ جو ہے نا، یہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے ہوشیار ہیں، یہ اینٹی جو ہے یہ بڑا ہوشیار اور چلاک اور یہ سمجھتی ہے، لیکن یہ بہت ہی بے وقوف ہے. ٹھیک ہے نا، ان کی ساری یہ جو ہے نا، ان کے جگی تیارے اور ان کی ساری یہ نظر آتا ہے کہ انہوں نے شکنجا کسا ہوا ہے، یہ پتہ بھی نہیں لگنا جب یہ اوپر سے نیچے گریں گے، یہ پتہ بھی نہیں چلنا. تو یہ کوئی انہوں نے عقل کا کام نہیں کیا، یہ 2 سال انہوں نے کیا، یہ کوئی عقل کا کام انہوں نے نہیں کیا، یہ کوئی سمجھداری کا کام انہوں نے نہیں کیا. اور یہ جو امریکنز اب ان کو روک رہے ہیں نا، خود فاکس نیوز کے اوپر ٹرمپ نے کہا، اور یہ جیرڈ کشنر نے کل اپنے انٹرویو کے اندر یہ بات کہی کہ اصل میں امریکہ اسرائیل کو بچا رہا ہے، اور امریکہ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اور جنگ کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں یہ مکمل کولیپس ہو جائیں گے. تو یہ ٹرمپ نے فاکس نیوز پر کہا کہ اسرائیل پوری دنیا سے نہیں لڑ سکتا، یہ بات میں نے نیتنیاہو کو بتائی، یہ خود ٹرمپ کے الفاظ ہیں. تو یہ کوئی انہوں نے عقل کا کام نہیں کیا ہے. تو امریکن جو ہے وہ نیتنیاہو کو الاؤ نہیں کریں گے ٹو سبوٹاج دس ایگریمنٹ. نو ڈاؤٹ کہ نیتنیاہو اس وقت اس ایگریمنٹ سے اور اس کی آؤٹ کم سے خوش نہیں ہے، تو وہ اپنی کوشش جاری رکھے گا، اپنی سازشیں جاری رکھے گا، لیکن فی الحال امریکنز اس موڈ میں نہیں ہے. یہ جو سیز فائر ہے وہ بہت فریجائل ہے، بہت کمزور ہے، بٹ ایز لانگ ایز امریکنز آر ڈیووٹڈ آئی ایم ناٹ ورڈ. لیکن جب تک امریکنز یہاں پر پریشر رکھے ہوئے ہیں، ان کی توجہ ہے، نیتنیاہو کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، تب تک وہ کہتا ہے مجھے کوئی وری نہیں ہے کہ یہ سیز فائر ٹوٹ جائے گا، میں مطمئن ہوں کہ یہ سیز فائر چلے گا. تو یہ اس کے الفاظ ہیں جو پورے 2 سال میں انہوں نے کیا لکھا ہے میں نے آپ کے سامنے رکھا. تو یہ بڑی سٹرونگ اس وقت یہ ایسٹیمیٹ ہے کہ یہ سیز فائر آگے بڑھے گا. لیکن آن گراؤنڈ جو وائلیشنز ہو رہی ہیں، اور غزہ کی ریکنسٹرکشن کا کیا ہوگا، اور جو ایڈ اندر نہیں جا رہی، ابھی سٹارویشن اس طرح سے ختم نہیں، ابھی باڈیز اس طرح سے نہیں نکلی، تو اس لیے دنیا بھر میں ابھی بھی مظاہرے ہو رہے ہیں، اور بیٹریل کا فیکٹر اپنی جگہ پر ہے، مس ٹرسٹ کا فیکٹر جو اپنی جگہ پر ہے، اور اسرائیل کا جو ریکارڈ ہے وہ آپ کے سامنے، اور نیتنیاہو موجود ہے. اور کینیڈا نے کہا ہے ہم گرفتار کریں گے، تو اسرائیل نے ریکویسٹ کی ہے کینیڈا کو کہ وہ ریکنسیڈر کریں اپنی اس پوزیشن کو. اسرائیل ارج کینیڈا پرائم منسٹر ٹو ریکنسیڈر کال فار نیتنیاہوز ارسٹ. اور بلومبرگ نے یہ لکھا ہے کہ کراؤن پرنس ہے وہ ٹرمپ کے ساتھ ملیں گے 18 نومبر کو وائٹ ہاؤس میں، اور میجر ایگریمنٹ سائن ہونے جا رہے ہیں. یہ بہت ہی گیم چینجر یہ والا ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے، میجر ایگریمنٹس اس میں سائن ہوں گے، ریجن کا بیلنس آف پاور اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں گے اس میں ابراہم اکارڈ کا کوئی پریشر ہے. اگر ابراہم اکارڈ کے پریشر کے بغیر یہ معاہدے ہو رہے ہیں تو ظاہر اسرائیل سے خوش نہیں ہوگا، اور یہ اسرائیل کی شکست ہوگی. اچھا، اسی درمیان کولمبیا کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ ہی از پریپیئرنگ ٹو انویڈ
वेनेजुएला, ट्रंप इन्वेड करने जा रहा है वेनेजुएला को, नॉट बिकॉज ऑफ ड्रग ट्रैफिकिंग, लेकिन वो ऑयल और गोल्ड इसको कंट्रोल करना चाहते हैं। ये बात उनकी जानिब से की गई है। और यूएस सेनेटर्स और जर्नलिस्ट जो हैं वो ओपनली इस वक्त बात कर रहे हैं ऑफ द ऑक्यूपेशन ऑफ द वेनेजुएला रिसोर्सेज। खुलकर जाओ, लिंडसे ग्राहम और ये सारे लोग जाओ खुलकर बात कर रहे हैं। यूरोप जो है वो 140 बिलियन यूरो दे सकता है इस थर्सडे को। ये फैसला हो सकता है 3 साल के लिए फंडिंग होगी, यानी 3 साल की जंग के लिए ये पैसा होगा। तो वो एस्टिमेट ये कर रहे हैं कि 3 साल बाद इलेक्शंस होंगे अमेरिका में, तो डेमोक्रेट्स आ जाएंगे, हो सकता है पॉलिसी दोबारा चेंज हो जाए और अमेरिका की फंडिंग शुरू हो जाए। तो 3 साल तक ये पैसा जब वहां पर इस्तेमाल कर लिया जाए। लेकिन ये इसको जो है वो देखें, खुद लीडर्स ऑफ ब्रिटेन, यूक्रेन, जर्मनी, फ्रांस एंड यूरोपीय यूनियन, उन्होंने कहा है कि हम डिस्कस कर रहे हैं मेयर्स टू यूज रशियाज फ्रोजन एसेट्स। अमेरिका ये नहीं चाहता, ट्रंप ये नहीं चाहता ये पैसा इस्तेमाल हो, लेकिन मैं आपको बताऊं ये बहुत बड़ा वाकया होने जा रहा है और ये इस वर्ल्ड ऑर्डर में एक आखिरी कील होगा और ये आलमी जंग की तरफ एक अहम तरीन कदम होगा। खुद रशिया के चीफ ने कहा है कि हम आलमी जंग के बहुत करीब हैं। तो ये बड़ा बड़ा खतरनाक इकदाम होगा और ये इस बात का सबूत है कि यानी यूरोप ये जंग हार चुका है, अब वो एक खतरनाक तरीन अमल करने पर भी मजबूर हो गया है। उसका उसने फैसला किया है और उसके हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स कुछ नहीं कर सके। अब वो एक ऐसा अमल करने जा रहा है जिसके नतीजे में आलमी जंग छिड़ सकती है, लेकिन फिर भी वो करने जा रहा है। तो ये उसकी शिकस्त की अलामत है, उसकी फतह की अलामत नहीं है। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर की, जैसे अगर रशिया अगर न्यूक्लियर इस्तेमाल करेगा तो इट्स मीन कि वो कन्वेंशनली हार चुका है, तो अब उसको न्यूक्लियर की जरूरत पड़ी है। अगर अभी तक नेटो से जंग नहीं होती और यूक्रेन पर वो इस्तेमाल करते हैं, दैट मीन्स के वो कन्वेंशनली हार गए यूक्रेन से, इसलिए न्यूक्लियर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इनका ये पैसा इस्तेमाल करना इनकी शिकस्त की अलामत है। ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके साथ शेयर किया हमने। राज करें, अल्लाह हाफिज़।